अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है कि मेरे देखने और सुनने वाले बाखैर होंगे और आपको बाबर मीडिया पे अपलोड होने वाली वीडियोस जो गुज़श्ता तौर हुई हैं वो अच्छी लगी होंगी। हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, क्योंकि हमारा मकसद है कि हम माशरे में कुछ ऐसा नुमायाँ और मुनफ़रद करें कि जिससे हमारी आने वाली नस्ल को फ़ायदा हो। तो हमारा आज का मौजू है दिलों का सुकून। दिलों का सुकून जो है वो अल्लाह तबारक व तआला की याद में है, बल्कि अल्लाह ही की याद से जो दिल चैन पाते हैं वही दिल कामयाब हो जाते हैं, वो नफ्स कामयाब हो जाते हैं, वो ख़ानदान कामयाब हो जाते हैं, वो इंसान कामयाब हो जाता है, ना सिर्फ दुनिया में बल्कि आखिरत में भी। अल्लाह ही कादिर मुतलक है, और जो माँ के पेट में जैसी चाहता है उस बच्चे की शक्ल बनाता है, शक्ल व सूरत बना के उसको पैदा फरमाता है। और हमारी सूरतों को बनाने वाला अल्लाह है, हमारा मालिक अल्लाह है। तो हमारे दिलों का चैन और सुकून भी अल्लाह ही की याद में है, क्योंकि वो सबसे बड़ा हिकमत वाला है। इबादत के लायक वो अल्लाह है, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। अल्लाह ताला की रहमत से मायूस ना हुआ करें। बल्कि मैं तो एक बात यहाँ पे और कहता हूँ, अल्लाह तबारक व तआला जो हैं वो यकीनन हमारे गुनाहों को बख्श देंगे, लेकिन उसके लिए हमें अल्लाह पर उम्मीद नहीं, अल्लाह पर यकीन रखा करें कि अल्लाह ही कारसाज है और अल्लाह ही हमारे गुनाहों पर पर्दा डालकर हमें आखिरत में कामयाबी अता फरमाएगा। इस तरह अल्लाह के हजूर जो शख्स नेकी लेके आता है ना, तो अल्लाह के यहाँ उसका 10 गुना अजर है। यानी कि आप एक नेकी अगर करते हैं तो आप अल्लाह से यकीन रखें कि अल्लाह उस एक नेकी के बदले आपको 10 गुना अजर अता फरमाएगा। और इसके बाद है कि अल्लाह की तस्बीह कर कि जो ज़मीन व आसमान का बादशाह है और हर ऐब से पाक है, सबसे गालिब और साहिब हिकमत वाला है। इसी तरह कुरान करीम में एक जगह है कि अल्लाह किसी कौम की हालत को तब तक नहीं बदलता कि जब तक वो खुद अपनी हालत बदलने की कोशिश नहीं करते, ना बदल ले, अपनी हालत को खुद ना बदले तब तक। एक जगह कुरान पाक में है कि अल्लाह ताला सब की हालत जानता है। अल्लाह तबारक व ताला सब की हालत भी जानता है, दिलों में छुपी हुई बात को भी जानता है, आपके करने वाले आमाल को भी जानता है, जो आप ज़ाहरी तौर पे करें, जो बातनी तौर पे करें, जो पोशीदा होके करें। अल्लाह उन तमाम आमाल से वाकिफ़ है। जब अल्लाह उन तमाम आमाल से वाकिफ़ है तो वो दीनों दुनिया की मसलहतों से भी वाकिफ़ है कि जो काम हम किसी मसलहत के तहत किसी को खुश करने के लिए करते हैं और बज़ाहिर ये शो करते हैं, नहीं जी असी तो बड़े आजिज़ गुज़ार हैं। नो, अल्लाह हमारे दिल में आने वाली बातों से वाकिफ़ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह इरशाद फरमाया कि अल्लाह के नज़दीक इससे ज़्यादा कोई बड़ी इबादत नहीं है कि कोई शख्स मुसलमान का दिल खुश करे। वो आप किसी को पानी का गिलास पिला के भी कर सकते हैं, किसी की मुश्किल में मदद करके भी कर सकते हैं, कि ज़रूरत के वक़्त उसके साथ खड़े होकर कर सकते हैं। तो जिसके अमल से, अगर आपके अमल से दूसरा शख्स खुश हो जाता है तो अल्लाह को ये अमल बहुत का अजीज़ है। फिर एक जगह इरशाद फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अल्लाह से वो शख्स दूर है जो बखील है, और वो दोज़ख से बहुत नज़दीक है। तो इसके लिए हम सब अपने अपने गिरेबानों में झांकें तो हमें पता चल जाएगा कि हम कितना अपने बारे में खुश व खुर्रम हैं और कितना किसी दूसरे के बारे में खुश व खुर्रम है। कितना हम खुद को पसंद करते हैं, कितना हम दूसरे को पसंद करते हैं, कितना बुखल अपने अंदर लिए लोगों के बारे में, अपने रिश्तेदार के बारे में, अपने बहन भाइयों के बारे में रखे हुए हैं। तो ये आप बेहतर जान सकते हैं। इसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला बदगो ज़ुबान गो को बहुत बुरा समझता है। यानी कि जो अपनी ज़ुबान से हर वक्त गाली दे, बुरा कहे, गुफ्तगू गलत करे, बातचीत गलत करे, तो अल्लाह जो बदगो ज़ुबान यानी कि बुरी ज़ुबान वाला। और फिर एक जगह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला से उसका फ़ज़ल तलब किया करो, क्योंकि अल्लाह ताला को ये पसंद है कि उससे मांगा जाए, और मांगने के लायक सबसे बड़ी ज़ात भी अल्लाह की है। तो अल्लाह से फ़ज़ल की दुआ किया करें, अल्लाह आपको फ़ज़ल अता करेगा और बरकत अता करेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के बंदो आपस में भाई भाई बनकर रहो। फिर इरशाद फरमाया कि अल्लाह पाकीज़ा है और पाकीज़गी को पसंद करता है।
نیکی کو پسند کرتا ہے، صاف ستھرائی کو پسند کرتا ہے، ہر اس عمل کو پسند کرتا ہے اللہ جس عمل میں ریاکاری دکھلاوا نہ ہو، کیونکہ وہ عمل پاک ہوگا۔ جس میں ریاکاری اور دکھلاوا ہوگا وہ عمل اللہ کو پسند نہیں ہوگا۔ پھر ہے کہ جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے وہ بدلہ نہیں لیتا۔ اللہ سے ڈرنے والا یعنی کہ اپنے دل میں اللہ کا خوف رکھنے والا جو شخص ہے وہ کبھی بھی کسی سے بدلہ نہیں لے گا۔ یہ اللہ کے نبی امام کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے۔ پھر ایک جگہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کسی کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا، یہ قرآن پاک میں ارشاد ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہر کام کی ابتدا اللہ کے نام سے کرو اور برائی اور نافرمانی سے محفوظ رہو۔ پھر ایک جگہ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ اللہ کا خوف باعث امن و امان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو نفرت کے لیے نہیں پیدا کیا، محبت کے لیے پیدا کیا۔ اور محبت کیا ہے کہ وہ ایمان کے 4 اصول ہیں۔ محبت کی جائے اللہ کے لیے، بغض رکھا جائے اللہ کے لیے، کسی کو کچھ عطا کیا جائے اللہ کے لیے، کسی کو کچھ عطا کرنے سے ہاتھ کھینچ لیا جائے تو اس میں محض رضا اللہ کی ہو۔ یہ ایمان کے 4 اصول ہیں۔ پھر فرمایا کہ اللہ وہی کرتا ہے کہ جو تمہارے لیے مفید ہے۔ ایک جگہ ایک دانشور نے کہا ہے کہ جو شخص اللہ کو چھوڑ کر دوسروں پر بھروسہ کرتا ہے وہ کہیں کا نہیں رہتا۔ اپنے اسباب پر، اپنے مال پر، اپنی اولاد پر، اپنے کاروبار پر، اپنی ذات پر، اپنے بازوؤں پر، اپنے بڑے پن پر بھروسہ کر لینے سے آپ کسی قابل نہیں ہیں جب تک کہ آپ اپنے اللہ پر یقین اور ایمان نہیں رکھتے۔ اگر آپ اپنے اللہ پر ایمان اور یقین رکھتے ہیں اور دنیا کی کسی چیز پر آپ یقین اور اسباب پر توجہ نہیں دیتے تو آپ کامیاب ہیں۔ پھر یہاں پہ ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے خوف پر جس تعمیر کی بنیاد نہ رکھی جائے، یعنی کہ جس عمارت کی بنیاد اللہ کے خوف پہ نہ رکھی ہو گئی ہو، اس کے متعلق خطرہ ہے کہ وہ کسی وقت بھی گر سکتی ہے۔ اگر دل میں خوف نہیں ہے اور آپ بڑے اشاش بشاش زندگی بسر کر رہے ہیں، مال و متاع ہے، رشتہ دار ہیں، کاروبار ہے، تو یقین رکھیں کہ اگر اللہ کا خوف دل میں نہیں ہے تو آپ سے وہ مال و متاع کبھی بھی چھینا جا سکتا ہے۔ لیکن اگر آپ کے دل میں اللہ کا خوف ہے اور آپ کے پاس صرف ایک وقت کی روٹی ہے تو یقین کریں کہ آپ کامیاب ہیں۔ پھر یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انسان اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کر کے دوسروں سے بے نیاز ہو جائے تو لوگ اس کے محتاج ہو جاتے ہیں۔ اور یہ تو قرآن پاک کا فرمان ہے کہ جس آیت کا مفہوم ہے کہ جس کو اللہ نے بہت دیا وہ یہ نہ سمجھے کہ اللہ اس سے خوش ہے، اور جس کو اللہ نے کچھ نہیں دیا وہ یہ نہ سمجھے کہ اللہ اس سے ناراض ہے۔ کیوں کہ جب اللہ چاہتا ہے تو وہ عطا کرتا ہے، جب اللہ چاہتا ہے تو وہ چھین لیتا ہے۔ اور جب اللہ کی رضا شامل نہ ہو تو دنیا جہان کی کوئی بھی چیز مل کے آپ کو خوشی نہیں عطا کر سکتی، اور اگر اللہ کی رضا شامل ہو تو پھر دنیا جہان کی رکاوٹیں آپ کو کامیابی سے اور خوشی سے روک نہیں سکتی۔ تو اس لیے اپنے دلوں میں اللہ کا خوف پیدا کریں، اپنے گھر میں بیٹھ کے اللہ سے محبت کا جو ابتدا ہے کہ پہلے اللہ کا خوف اپنے دل میں پیدا کریں، اللہ کی ذکر سے اپنے اندر کے اس محبت کو اجاگر کریں کہ جو اس میں پوشیدہ ہے۔ کیونکہ جب آپ اللہ سے ڈریں گے تو اللہ کے سامنے جھکیں گے، اللہ سے ڈریں گے تو لوگوں کا خیال رکھیں گے، اللہ سے ڈریں گے تو عبادت کریں گے، اللہ سے ڈریں گے کو اپنے زبان، کان، آنکھ، ناک، ہاتھ، پاؤں کو محفوظ رکھیں گے گناہ سے۔ لیکن جب آپ اللہ سے ڈریں گے نہیں اور آپ کو اس چیز کا ڈر نہیں ہوگا، خوف نہیں ہوگا کہ ہمیں کوئی دیکھ رہا ہے، ہمیں پکڑ ہوگی، ہم نے کسی کے سامنے پیش ہونا ہے، تو پھر انسان برائی کی طرف جاتا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اپنے ذکر کرنے والا بنا دے، تاکہ اللہ کے ذکر میں ہی ہمارے دلوں کا سکون ہے۔ بہت زیادہ روپیہ پیسہ ہونے سے دلوں میں سکون پیدا نہیں ہوتا، اور بہت زیادہ عشائشیں مل جائیں تو دلوں میں سکون پیدا نہیں ہوتا۔ آپ اپنی زندگی میں رہتے ہوئے آپ اپنے چاروں طرف غور کریں، کوئی ایک ایسا شخص آپ کو ضرور مل جائے گا کہ جو صرف روزانہ کی بنیاد پہ کماتا ہے اور بڑے آرام اور سکون سے زندگی بسر کرتا ہے، اور اسی اپنی چار طرف غور کر کے دیکھیں گے تو کوئی شخص ایسا ضرور ملے گا کہ جس کے پاس سب کچھ ہے لیکن سکون نہیں ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔